Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I hope all of you will be fine. Today we are going to learn about the topic Benazir Bhutto's first term 1988 to 1990. बेनज़ीर भुट्टो की पहली हुकूमत के बारे में जब वो फर्स्ट टाइम वज़ीर आज़म बनी थी और उस दौरानिया के बारे में हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे। General Ziaul Haq, along with his companions, died in a plane crash on August 17, 1988। जनरल ज़ियाउल हक अपने साथियों के हमरा जो है वो वफ़ात पा गए या जो है वो उनकी डेथ हो गई। जो प्लेन का हादसा था या जहाज़ का जो हादसा हुआ अगस्त 17, 1988 में ऑन देयर वे बैक फ्राम बहावलपुर, जब वो बहावलपुर से वापस आ रहे थे। दस द जनरल ज़ियाउल हक 11 years रूल एंडेड। इस तरह से ज़ियाउल हक का 11 साल का जो दौर हुकूमत था उसका ख़ात्मा हुआ। सेनेट चेयरमैन ग़ुलाम इसहाक़ ख़ान इमीडिएटली टुक ओवर एज़ प्रेसिडेंट। जो सेनेट के चेयरमैन थे जिनका नाम जनरल ग़ुलाम इसहाक़ ख़ान था, उन्होंने फ़ौरन से सदर का ओहदा संभाला एंड रिज़ॉल्व द लीडरशिप क्राइसिस इन द कंट्री, और मुल्क में क़यादत के बहरान का ख़ात्मा किया। प्रेसिडेंट ग़ुलाम इसहाक़ ख़ान हेल्ड पार्टी बेस्ड इलेक्शन इन 1988। 1988 में ग़ुलाम इसहाक़ ख़ान ने पार्टी की बुनियादों पर जो है वो इलेक्शन करवाए या इंतख़ाबात करवाए। अ लार्ज नंबर ऑफ़ पॉलिटिकल पार्टीज़, एक बहुत बड़ी तादाद सियासी पार्टीज़ की, इंक्लूडिंग द पाकिस्तान पीपल पार्टी, जिनमें शामिल थी पाकिस्तान पीपल पार्टी, पार्टिसिपेटेड इन द इलेक्शन। इन्होंने इंतख़ाबात में हिस्सा लिया। इन द इलेक्शंस, इंतख़ाबात में द PPP लेड बाय मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वन इन द सेंटर सिंध प्रोविंस एंड NWFP खैबर पख्तूनख्वा के PPP जिसकी क़यादत कर रही थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो। इन्होंने मरकज़ में, सिंध के सूबे में और खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो हुकूमत बनाई। Thus, the People Party government was formed in the center and in the two provinces। दो सूबों में और मरकज़ में PP की हुकूमत बनी। बेनज़ीर भुट्टो was born as the first female prime minister of the Islamic world on 2 December 1988। 2 दिसंबर 1988 में इस्लामी दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म के तौर पर इन्होंने हल्फ उठाया। द इस्लामिक डेमोक्रेटिक यूनियन फार्म्ड द गवर्नमेंट इन पंजाब। इस्लामिक डेमोक्रेटिक जो यूनियन थी उसने पंजाब में हुकूमत बनाई। द फॉर्मेशन ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वाज टर्म्ड एज द रेस्टोरेशन ऑफ द पीपल्स गवर्नमेंट के मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो हुकूमत बनी ये बहाली थी पाकिस्तान के लोगों की जो हुकूमत थी इन द ट्रू सेंस ऑफ द वर्ड, सही मानों में, मतलब ये कि ये अवामी हुकूमत थी। द डिटेल्ड ऑफ द रिफॉर्म्स ऑफ दिस पीरियड आर एज फॉलोज़ कि इनके दौर में जो इस्लाहात हुई उनकी डिटेल नीचे मौजूद है। भुट्टोज़ गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस्ड फॉलोइंग रिफॉर्म्स। इन्होंने मुख्तलिफ या फिर जो है वो इस्लाहात मुतारफ़ करवाई, जिनमें सबसे पहले इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स है, सनती इस्लाहात। ड्यूरिंग देर ऑफ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मैनी न्यू इंडस्ट्रीज़ वर सेट अप इन द कंट्री। इनके दौर में बहुत सारी नई सनतें मुल्क में जो हैं वो लगाई गई। द ऑटोमोबाइल एंड टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ फ्लोरिश्ड। ऑटोमोबाइल और टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है वो परवान चढ़ी। एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स, ज़रई इस्लाहात। एग्रीकल्चरल सेक्टर वाज डेवलप्ड। ज़रई जो शोबा था उसको तरक्की मिली या तरक्की याफ्ता हुआ। टू इंक्रीज़ एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन, ज़रई पैदावार को बढ़ाने के लिए लोन्स वर गिवन टू फार्मर्स ऑन ईजी टर्म्स। जो किसान थे उनको आसान शराइत पर कर्ज़े दिए गए। टू बाय सीड्स, ख़रीदने के लिए बीज, फर्टिलाइज़र्स, खादें एंड पेस्टिसाइड्स और कीड़े मार अद्वियात वगैरह।
Educational reforms, تعلیمی اصلاحات, a number of facilities were provided in educational institutions and special attention was paid to women's education کہ بہت زیادہ سہولیات دی گئی تعلیمی اداروں کو اور اس کے ساتھ ساتھ عورتوں کی تعلیم پر خصوصی توجہ دی گئی. ہیلتھ ریفارم, صحت سے متعلقہ اصلاحات. مینی پروگرامز ور لانچ ٹو پرووائڈ ہیلتھ فیسلٹیز ان اربن اینڈ رورل ایریاز. بہت سارے ایسے پروگرام شروع کیے گئے کہ صحت کی سہولیات فراہم کی جائیں شہری علاقوں میں اور اس کے ساتھ ساتھ دیہاتی علاقوں میں. اکانومک ریفارمز, معاشی اصلاحات. بے نظیر بھٹو گورنمنٹ سیٹ اپ این انسٹیٹیوشن. بے نظیر بھٹو کی حکومت نے ایک ادارہ قائم کیا کالڈ دا پلیسمنٹ بیورو, جس کا نام پلیسمنٹ بیورو رکھا گیا, وچ پرووائڈیڈ تھاؤزنڈز آف جاب, جس نے ہزاروں جو ہے وہ نوکریاں یا ملازمتیں دستیاب کی یا دیں. سوشل ریفارمز, سماجی اصلاحات. بے نظیر بھٹو's government launched the People's Work Program to improve the living standards, social welfare of the people and development of the country. بے نظیر بھٹو کی حکومت نے ایک پروگرام شروع کیا جس کا نام تھا پیپل ورکس پروگرام, جس کا مقصد کیا تھا کہ امپروو کیا جائے, بہتر بنایا جائے لوگوں کی معیار زندگی کو اور ان کی سماجی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا جائے اور ترقی دی جائے ملک کو. کانسٹیٹیوشنل ریفارمز, آئینی یا قانونی اصلاحات. The 11th Amendment was introduced in 1989 during the first term of Benazir Bhutto's government. بے نظیر بھٹو کے پہلے دور حکومت میں جو 11th یا پھر 11ویں ترمیم کی گئی آئین یا قانون میں, اٹ واز اباؤٹ وومن سیٹس ان نیشنل اینڈ پروونشل اسمبلی, اور یہ متعلقہ تھی, کس سے متعلقہ تھی؟ نیشنل اسمبلی اور صوبائی اسمبلی, قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں عورتوں کی سیٹ سے متعلقہ تھی. ایڈمنسٹریٹو ریفارمز, انتظامی اصلاحات. پاکستان لیفٹ کامن ویلتھ ان 1972 ان ذوالفقار علی بھٹو's era. ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں 1972 میں پاکستان نے کامن ویلتھ سے علیحدگی اختیار کر لی. بے نظیر بھٹو ڈیسائیڈڈ ٹو ریزیوم اٹس ممبرشپ ان 1989. بے نظیر بھٹو نے دوبارہ سے جو ہے وہ اس کا ممبر بننے کا فیصلہ کیا 1989 میں. بے نظیر بھٹو's government pursued a policy of establishing good relation with neighboring countries, کہ انہوں نے جو ایک پالیسی اپنائی کہ جو ان کے ہمسایہ ممالک تھے یا پاکستان کے جو ہمسایہ ممالک ہیں ان سے اچھے تعلقات استوار کرنے کی. انڈین پرائم منسٹر راجیو گاندھی اٹینڈیڈ دا 4th SAARC سمٹ ان پاکستان. پاکستان میں جو ہے سربراہی جو کانفرنس تھی چوتھی SAARC کی, اس میں جو پرائم منسٹر تھے, جب وزیر اعظم تھے راجیو گاندھی انڈیا کے, انہوں نے شمولیت اختیار کی آن دا اوکیزن. اس موقع پر دا گورنمنٹ ایکسپریس اٹس ڈیزائر, حکومت نے اپنی خواہش کا اظہار کیا فار بیٹر ریلیشن, بہتر تعلقات کے لیے ود آل نیبرنگ کنٹریز, تمام ہمسایہ ممالک کے ساتھ, انکلوڈنگ انڈیا, جن میں انڈیا بھی شامل تھا. پریزیڈینشیل الیکشنز ور ہیلڈ ان 1988. صدارتی انتخابات ہوئے 1988 میں. غلام اسحاق خان واز الیکٹڈ ایز پریزیڈنٹ آف پاکستان. غلام اسحاق خان ملک کے صدر کے طور پر الیکٹ ہوئے یا منتخب ہوئے. دا اینڈ آف دا گورنمنٹ, حکومت کا خاتمہ. دس گورنمنٹ کوڈ ناٹ لاسٹ مور دین 20 months, کہ یہ حکومت جو تھی یہ 20 مہینوں سے زیادہ نہ چل سکی. پریزیڈنٹ غلام اسحاق خان میڈ مینی ایلیگیشنز اگینسٹ بے نظیر بھٹو's گورنمنٹ. غلام اسحاق خان جو کہ صدر تھے انہوں نے بہت زیادہ الزامات لگائے بے نظیر بھٹو کی حکومت پر. یوزنگ آرٹیکلز 58(2)(b) آف دا کانسٹیٹیوشن, آئین کے یا قانون کے دفعہ 58(2)(b) کو استعمال کرتے ہوئے ہی اوور تھریو ہر گورنمنٹ, انہوں نے ان کی حکومت کا تختہ الٹ دیا یا ختم کر دیا. اینڈ ڈیزالو دا سینٹرل اینڈ پروونشل اسمبلیز, اور صوبائی اور جو مرکزی اسمبلیاں تھیں ان کو تحلیل کر دیا.